जनाब मुमताज अली चांग साहब। थैंक यू चेयरमैन साहब। मैं सबसे पहले अल्लाह पाक का शुक्रगुजार हूं, उसके बाद अपनी लीडरशिप का पीपल्स पार्टी की, जिसमें शहीद जुल्फकार अली भुट्टो साहब, जिसने अभी दोस्त कह रहे थे कि हम कोई अपनी लीडरशिप के लिए कह रहा था उसकी वजह से आए इस असेंबली में, कोई कह रहा था हम इसकी वजह से आए। मैं आज उनको भी बताना चाहता हूं कि ये पार्लियामेंट जो है या 73 का आइन है, पाकिस्तान को जो शनाख्ती कार्ड की शनाख्त दी गई है वो शहीद जुल्फकार अली भुट्टो ने दी, और इस जमहूरियत के लिए उसने कुर्बानी दी है, अपनी जान कुर्बान कर दी है। उसके बाद शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने अपनी जान की कुर्बानी दी। हमने उन अदालतों का भी सामना किया जिसने हमें झूठे केसों में सजाए मौत दे दी। हमने उस दहशतगर्दी का भी मुकाबला किया, हमने गोलियां नहीं देखी, हमने वो शहादतें कबूल की। कौन सी जमात ने इतनी बड़ी कुर्बानियां दी हैं जिससे जमहूरियत बची है? तो मैं उस लीडरशिप का शुक्रगुजार हूं, और उसका नाम लिए बगैर ये इजलास, ये बजट भी अधूरा है। उस प्रेसिडेंट मर्द मुजाहिद का भी नाम लूंगा जिसने 11 साल जेल काटी। आज भी मिसाके जमहूरियत हो या वो हर तरह की उस सियासत को बेहतर अंदाज में आसिफ अली जरदारी साहब चला सकते हैं। अभी 4 साल हुए, मगर अभी सिर्फ यहां हम फोटो देख रहे हैं। अब सर बजट पे मैं आता हूं। बजट पे जब नून लीग के ऊपर बुरा वक्त आता है तो मैं उसकी क़यादत की बात करूंगा। उस टाइम नेशनल असेंबली में एक मियां नवाज शरीफ ने शेर पढ़ा था। आज वो बुरा वक्त हम जनूबी पंजाब के लोगों के ऊपर है। जब उस पे मुश्किल वक्त था वो शेर पढ़ा था, वो मैं दोहरा रहा हूं। नाजो अंदाज से कहते हो, नाजो अंदाज से कहते हो कि जीना होगा, जहर भी देते हो तो कहते हो पीना होगा, जब पीता हूं तो कहते हो मरता क्यों नहीं, जब मरता हूं तो कहते हो जीना होगा। आज जनूबी पंजाब के लोगों की हालात यही बन गए हैं। हम मजबूर हो गए हैं कि अपने सूबे की आवाज उठाएं। हम ना कि जनूबी पंजाब की बल्कि सराइकी सूबे की आवाज उठ। आपने जो तशरीह करनी है, जो फोटो लगाने हैं, जो आपने यहां पूरे सूबे में जहां फोटो लगाने हैं, चाहे नवाज शरीफ के लगाएं, चाहे मरियम नवाज शरीफ के लगाएं, हमें कोई गर्ज नहीं, हमें अपना सूबा दे दें। आप अपने पंजाब सूबे का नाम नवाज शरीफ रख दें, शहबाज शरीफ रख दें, हम अपने सूबे का नाम सराइकी सूबा रखें। हमारे साथ जो नाइंसाफियां हैं, हम खून के आंसू रोते हैं। 7वां बजट है, मैं तकरीरें कर करके उम्मीदें लेके आता हूं, मगर हम खाली हाथ जाते हैं। हम ना उनके आंसू पहुंच सकते हैं जो हमारे लोग जो हमें इस असेंबली तक पहुंचाते हैं, ना हम अपने आंसू किसी को दिखा सकते हैं। ये जुल्म नहीं तो क्या है? कहते हैं कि जी 30 साल नवाज शरीफ का दौर निकाल दें, नून लीग का निकाल दें तो बाकी कुछ नहीं बचेगा। 30 साल आपकी हुकूमत निकाल दे तो इंशाल्लाह फिर बाकी किसी की हुकूमत ही नहीं बचती। तो आपने 30 साल में कोई हम पे एहसान नहीं किया। ये पाकिस्तान का पैसा था, ये पंजाब का पैसा था, ये अवाम का पैसा था जो आपने पंजाब पे खर्च किया है। अगर ये मौका किसी और को मिलता तो जरूर वो भी इसी तरह। अगर आपको पंजाब, साउथ पंजाब, वो जनूबी पंजाब से इतनी अक्सरियत नहीं मिलती तो आप ताज्जुब करते हैं। हम आपके कोलेशन में बैठे हैं। आप पे जब भी बुरा वक्त आया, जब भी आपने 2002-03 में आपको मुशर्रफ ने मुल्क से दरबदर किया तो मोहतरमा शहीद बेनजीर भुट्टो ने मिसाके जमहूरियत करके आपको वापस ले आई। जब आपको नियाजी ने दूसरी बार मुल्क से बदर किया तो तब हमने
अदम एतमाद आईनी तरीके से करके आपको वापस ले आए। हम मुश्किल वक्त में आपके साथी हैं। 2013 में जब एक पार्लियामेंट के खिलाफ धरना था, गैर आईनी धरना था, तब भी पीपल्स पार्टी ने जमहूरियत को बचाया। वो वक्त ना भूलें। अगर तो अदम एतमाद से वजीर आजम बनता है, वजीर आला बनता है, तो आपका बनता है। आज भी अब अगर वजीर आजम और वजीर आला बने हैं तो आपके बने। हम कोलिशन में हैं, हम अपना हिस्सा मांगते हैं। बिल्कुल अभी आप सुने, आप भी साउथ पंजाब से मैडम हैं, मैं आपका बड़ा एहतराम करता हूं। हम सब सूबे के हक में, चाहे वो अपोजिशन में बैठे चाहे हुकूमत में बैठे। सरायकी सूबे के अलावा हमारा कोई, हमारे आने वाले नस्लों के लिए अगर हम ये आवाज नहीं उठाएंगे तो हम खुद दुश्मन हैं अपने। तो सर अब बजट पे आते हैं। जो रोड सेक्टर, अगर मिनिस्टर साहब बैठे होते तो मैं अभी बताता उनको। मैं सर 5 साल से उनकी भी मिन्नतें कर रहा हूं, यहां चीफ मिनिस्टर साहब के आगे हाथ भी जोड़े। इससे ज्यादा पांव तो नहीं पड़ सकते। अब यह अब छीन के लेना होगा, अपना हक छीन के लेना होगा। क्योंकि अगर परवेज इलाही करप्शन करता है अपनी फैक्ट्रियों के लिए, उस टाइम लाइसेंस बनाता है, बोलदार उसको लाइसेंस देता है, तो उसको एंटी करप्शन में पकड़ो, उसको FIA में पकड़ो। हमारे जो खंडरात परवेज इलाही ने बनाए, क्या पूरे पंजाब के आपने रोड बना दिए? टिल्लू रोड हमारा क्यों नहीं बनाया जा रहा? डंडी रोड हमारा क्यों नहीं बनाया जा रहा? वल्हार रोड क्यों नहीं बनाया जा रहा? बहाना यह है जी परवेज इलाही ने करप्शन किए। भाई आज के बाद ये हुकूमती मेंबर सुन रहे हैं, मैं वो 3 रोड हैं, 3 रोड जब तक नहीं बनेंगे, एक के ऊपर नाम रखूंगा और पूरी उस जिले की आवाम भी सुन ले, हल्के की आवाम भी सुन ले। पहले रोड के नाम होगा मरियम नवाज शरीफ, शायद वो बन जाए। जब तक नहीं बनेगा तो उसको बद्दुआएं मिलेंगी। दूसरे रोड का नाम होगा नवाज शरीफ, तीसरे रोड का नाम होगा शहबाज शरीफ। जब ये वो शहबाज स्पीड है तो फिर वो रोड भी बनने चाहिए। मिनिस्टर साहब अपने जिले के रोड बनाता है, पूरा सेंट्रल पंजाब बन जाता है। साउथ पंजाब जब आता है तो ये तस्वीर भी वहां नहीं आती। अगर हमारे ऊपर कोई एहसान नहीं किया, अगर 22 किलोमीटर हमें रोड दिए तो उसके ऊपर भी बड़े बड़े फोटो चीफ मिनिस्टर साहिबा के हैं। क्या हम कोलिशन में हमारी लीडरशिप का फोटो होना चाहिए? हम किसी फोटो दूसरे को नहीं मानते। हमारी कोई और लीडरशिप नहीं है, ना ही कोई वो है। हमारी अपनी लीडरशिप है और हमने स्कीमें दी हैं, उस पे हमारा फोटो लगना चाहिए, हमारी लीडरशिप का लगना चाहिए। वो पैसा हमारा है। सर कच्चे के अमनो अमान पे आते हैं। मैंने मैडम साहब से भी रिक्वेस्ट की, मैंने उनको जो है कहा, शुक्रिया भी अदा किया कि आपने बेहतर काम किया है, मगर सर असल हकायक और हैं। अगर कच्चे के हालात ठीक करते तो 4 साल उनके पास भी हुकूमत थी, 2 साल इनके पास भी थी। कच्चे के हालात जो ठीक करने वाले हैं, आज उनका नाम लिए बगैर मैं नहीं रहूंगा। उसमें मेजर किरदार सर फील्ड मार्शल जनरल आसिफ मुनीर साहब का है, उन तमाम लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज का है जिसमें MI और ISI है। उनके बगैर ये कच्चे का अमन नामुमकिन था। अगर आज उस पे 22 अरब का बजट रखा गया है तो 22 अरब तो अब साउथ पंजाब को नहीं देते, कच्चे को कैसे दिया? कच्चे को दिया है आपकी मेहरबानी, मगर दिया है उनके कहने पे। अगर इंशाअल्लाह अब कच्चा भी बेहतर होगा, हमने उसके लिए, पुलिस ने भी कुर्बानियां दी हैं, शहादतें दी हैं, सिविलियन ने दी हैं, हमने भी अपनी जानें दी हैं, अपने लोग खोए हैं उसके ऊपर। तो ऐसे अमनो अमान नहीं आया। इस कच्चे का जो हालात बेहतर हुए हैं उसमें इस हुकूमत का भी किरदार है। सर मैंने हुकूमत का भी तारीफ की है, पंजाब पुलिस की भी तारीफ की है। उसके बाद है सर सेहत का। सेहत जो है वो हमारे इलाके में तहसील हमसे दूर दराज है,
جو ہمارے پاس PHU یا RHC ہیں وہ 80s 90s میں بنے، نہ ان کی سر اپ گریڈیشن ہوئی ہے، نہ ہی کوئی وہاں پہ سہولیات ہے، وہ شام کے 4 بجے وہاں پہ بند ہو جاتے ہیں، نہ میڈیسن آتی ہے۔ کیا یہی لاہور کے لوگوں کو بھی اسی طرح کی سہولیات ہے؟ کیا لاہور کے لوگ زیادہ پڑھے لکھے ہیں یا ان بڑے شہروں کے زیادہ پڑھے لکھے؟ جب ہمیں تعلیم نہیں دیں گے، ہمیں جانور بنائیں گے، تو پھر ہمیں آپ باقی ہیلتھ کی فیسلٹیز سے بھی محروم رکھیں گے۔ سر جب ہمیں آپ تعلیم نہیں دیں گے، میرے پورے حلقے کے اندر ایک بھی کالج نہیں ہے، میں 7 سال سے تقریریں کر رہا ہوں، نہ ان کو نظر آیا نہ ابھی تک ان کو نظر آ رہا ہے۔ تو ہم کیوں نہ پھر یہ آواز اٹھائیں، کیوں نہ یہ تحریک چلائیں، کیوں نہ یہ جد و جہد کریں ان کے خلاف کہ ہم صوبہ لیں گے۔ سر پانی کی بات آتی ہے، میٹھے پانی کی، 70% پانی میٹھا نہیں ہے، تو میٹھے پانی کے بھی جو زیادہ منصوبے ہیں وہ سینٹرل پنجاب کی طرف ہوتے ہیں۔ تو ایک سر میں مثال دیتا ہوں، ہمارے ہاں آج بھی ہم اس پرانے زمانے میں رہ رہے ہیں، ہمارے ساتھ راجن پور کا ضلع ہے، میں اس کی بھی بات کروں گا، وہاں پہ بھی سیم محرومیاں ہیں۔ مگر ادھر کی ایک بات کرنا چاہتا ہوں سر، ایک بوڑھی خاتون تھی، دوپہر کے ٹائم جاتی ہے پانی لینے، شام تک وہ واپس آتی ہے، اس کی بچی کہتی ہے مجھے گلاس پانی کا پورا بھر کے دیں، مگر وہ بوڑھی خاتون کہتی ہے، وہ ناپ کے اس کو پانی دیتی ہے کہ نہیں رات کو اگر پانی ضرورت ہوگا کیا کریں گے۔ سر شیم ہے اس حکومت پہ، آج بھی ہم پتھروں کی دنیا میں رہ رہے ہیں اور ہم میٹھے پانی کو ترس رہے ہیں۔ سر ہم سر اگر آتے الیکٹرک بسز پہ اربوں روپے کا پروجیکٹ کر دیا ہے، کیا وہ میرا حلقہ اس پنجاب کا حصہ نہیں ہے؟ ہم اتنے کوئی میلے لوگ ہیں کہ ہم ان بسوں میں سفر نہیں کر سکتے؟ یہاں آپ اور ان ٹرینیں بنا دیں، تمام بسوں کی سہولیات دے دیں، ہر راستے بنا دیں، اور ہم آپ سے الیکٹرک بس مانگے تو آپ ہمیں نہ دیں۔ یہ کسی کی جاگیر نہیں ہے جو اپنی مرضی سے بانٹیں، یہ پنجاب کا پیسہ ہے، ہم تمام 12.5 کروڑ عوام کا پیسہ ہے۔ نام بھی اصولاً نہیں ہونے چاہیے، اگر نام کی بات کرتے ہیں تو پھر پیپلز پارٹی شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا جب ایئرپورٹ پہ نام تھا تو آپ نے ایئرپورٹ چینج کیا، اس کا نام بھی ہٹا دیا، تو انشاءاللہ اگر ہماری حکومت آئی آپ کے بھی تمام نام ہم ہٹا دیں گے۔ وائنڈ اپ کر لیں، وائنڈ اپ کر لیں سر وائنڈ اپ، سر درد اتنے ہیں، وائنڈ اپ کیسے کروں سر؟ 1.5 گھنٹہ تقریر کیے اپوزیشن لیڈر نے، آدھا گھنٹہ کیے انہوں نے، کل 1.5 گھنٹہ کیے حکومتی ممبروں نے، پیپلز پارٹی کا اتنا حق بنتا ہے کہ 20 منٹ، اور آخری حلقے سے آیا ہوا ہوں سر سترا پنجاب پہ بھی اربوں روپے خرچ ہیں۔ چیئرمین صاحب توجہ چاہتا ہوں، ہاؤس کی بھی آپ کی بھی، سر سترا پنجاب ہے سر، میں نے منسٹر صاحب سے سر 10 میٹنگ کر چکا ہوں، سترا پنجاب بھی میرے حلقے میں کچھ نہیں ہے۔ سر کیا قصور ہے میرا؟ کیونکہ میں ان کو ہرا کے آیا ہوں، ضمنی الیکشن ہرا کے آیا ہوں سر میں نہ 47 والا ہوں نہ RTS بٹھا کے آیا ہوں، میں پیپلز پارٹی کا جیالہ ہوں، میں عوام کی طاقت سے آیا ہوں، اس شہیدوں کی قربانی سے یہاں پہنچا ہوں۔ سر آج بھی میں کہتا ہوں، کوئی بھی ممبر ادھر سے چیلنج کرتا ہوں حکومت کے ممبروں کو، اپوزیشن کو تو دور کی بات ہے، وہ مقابلے میں بھی میرے نہیں ہے۔ سر اللہ سے ڈر کے کہتا ہوں، حکومتی ممبر کو کہتا ہوں آج بھی مجھ سے ریزائن لے لیں، میرے مقابلے میں الیکشن کریں، میں کرنے کے لیے تیار ہوں۔ ابھی بھی اس حکومت کو ہرا کے آیا ہوں، دوبارہ بھی ہراؤں گا۔ جب سر ساؤتھ پنجاب بنے گا نا، انشاءاللہ میں آپ کو کہتا ہوں، جس طرح نون لیگ کی سندھ میں 1 سیٹ نہیں، ایسے ہی ساؤتھ پنجاب میں بھی ان کو 1 سیٹ نہیں ملے گی۔ ان کی جو 30 سال کی نفرت ہے، ہم اپنے ووٹ سے وہ کریں گے۔ سر ٹانگ صاحب وائنڈ اپ کر لیں، وائنڈ اپ کریں۔ جی سر کر رہا ہوں سر۔ سر روزگار کی بات کرتے ہیں، روزگار جیسے اپوزیشن لیڈر صاحب کہہ رہے تھے کہ جی
آپ فیکٹریوں کے لائسنس دے دیتے ہیں. آپ بھی اس پرویز الہی کے ساتھ بیٹھے تھے. پرویز الہی نے بھی بہت زیادہ لیگل جو ہے وہ لائسنس دیے, چاہے وہ ایتھنول فیکٹریاں تھی, چاہے وہ شوگر ملیں تھی, مگر تب آپ نہیں بولے. آج ان ایتھنول زہر آلودگیاں فیکٹریاں سر انہی کی ہیں, تو وہاں بھی روزگار تو دور کی بات ہے, ہمارے لیے زہر پیدا کیا جا رہا ہے. ہمارے ہاں سر جو رحیم یار خان 50 لاکھ کی آبادی ہے, ساؤتھ 4.5 کروڑ کی آبادی ہے, ساؤتھ پنجاب کے اندر سر 3 ایئرپورٹ بند پڑے ہیں سر. ایک رحیم یار خان ایئرپورٹ بند پڑا ہے, ایک ڈی جی خان ایئرپورٹ بند پڑا ہے, ایک سر بہاولپور ایئرپورٹ بند پڑا ہے. یہ تعصب نہیں ہے تو کیا ہے؟ کریں نا سر سیالکوٹ کو ایئرپورٹ کو بند, لگ پتا جائے گا ان کو. کریں نا لاہور کو بند, پتا لگ جائے گا. ہم کہاں سے بزنس کریں, ہم کہاں سے اپنے مسئلے حل کریں؟ ایک ایک چیز کو یہاں پہ روئیں ان کے لیے. ریلوے اسٹیشن ہے تو سر 15 لاکھ کی آبادی ہے تحصیل کی, مگر ہمیں سٹاپ, ٹرینوں کے سٹاپ تک نہیں دیے جاتے. ہمارے ساتھ انتہا کا ظلم ہے, مگر یہ ہمیشہ نہیں رہے گا, یہ تخت ہمیشہ نہیں رہے گا. تخت لاہور کے پہلے بھی ہم مخالف تھے, آج بھی مخالف ہیں. آج کے بعد اس تحریک کا آغاز کریں گے اور انشاءاللہ جنوبی پنجاب صوبہ بنا کے رہیں گے. ابھی بھی ان کو وقت ہے کہ دوبارہ آپ کو, جب آپ مشکل وقت میں آتے ہو آپ پاؤں کو ہاتھ لگاتے ہو, جب آپ اقتدار میں آتے ہو تو ہمارا گریبان پکڑتے ہو, ہمارے حق کھاتے ہو. تھینک یو. تو سر میری آخر, تھینک یو جان صاحب. میرا کسی سے سر پرسنل نہیں ہے, میں ایک عام سا بندہ ہوں سر. میں ان چودھریوں کو ہرا کے آیا ہوں, ان نوابوں کو ہرا کے آیا ہوں, ان فیوڈلز کو ہرا کے آیا ہوں, اس حکومت کو ہرا کے آیا ہوں. میرا یہ کسی سے سوائے اللہ کے ڈر نہیں ہے. میں اس لیے یہ حقائق پہ بات کر رہا ہوں. آج شاید خوشامد کرتا حکومت کی کہ آگے شاید بلا کے لوکیشن سے مجھے فنڈ مل جائے گا. اگر مجھے دینا ہوگا تو اوپر اللہ کی ذات ہے, نیچے میری قیادت ہے جو میری نمائندگی کرے گی, مجھے وہ سب کچھ ان سے حق لے کے دے گی. مجھے کوئی فنڈوں کی ضرورت نہیں. میں ان کے اصلیت بیان کر رہا ہوں کہ انہوں نے ساؤتھ پنجاب کے ساتھ کیا کیا ہے. اور سرائکی کے دلوں میں نفرت ہے, چاہے وہاں بسنے والی تمام قومیں ہیں, ان سب کے دلوں میں نفرت ہے سر. وہ نفرت ان کے لیے بھی ہے, ان کے لیے, ان کو بھی اللہ نے 4 سال اقتدار دیا تھا سر. آج اگر وہ کھڑے ہو کے کہیں کہ سرائکی صوبے کا وہ نعرہ لگاتے ہیں, وہ ساؤتھ پنجاب میں ہمارے حق میں ہے یا نہیں, وہ بھی ساؤتھ پنجاب کا ووٹ لے کے اسی نعرے سے وہ یہاں پہ صوبہ پہ وزیر اعلیٰ بنا تھا سر. صوبہ محاذ اس پی ٹی آئی نے بھی بنایا تھا, اگر انہوں نے بھی زیادتی کی ہے اس صوبے کے عوام سے. انشاءاللہ سر میں واحد فرد ہوا تب بھی جھنڈا لے کے اکیلا نکلوں گا, اور اپنی لیڈرشپ کے اس اصولوں پہ اپنے منشور میں انشاءاللہ اس صوبے کا ہم رکھیں گے. اور تھینک یو. جناب ذوالفقار علی شاہ صاحب.